अलउलमाउ वरसतुल अंबिया, उलमा जो हैं वो अंबिया के वारिस हैं। यस्तगफिरु लिलआलिमि मन फिस समावाति वल अर्द, आलिम के लिए आसमान और जमीन के अंदर जितनी भी चीजें हैं वो मग़फ़िरत की दुआ करती हैं। तो अल्लाह ताला का फजल है, अल्लाह ताला का एहसान है आप तमाम तलबा पर, मुझ पर, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें यहाँ पर बैठने की, इल्म हासिल करने की, आलिम कोर्स पढ़ने की तौफीक अता फरमा रहे हैं। ये महज अल्लाह ताला का फजल है, इसके अंदर ना आपका कोई कमाल है ना मेरा कोई कमाल है, ये सिर्फ अल्लाह का फजल है। इस पर हमें अल्लाह ताला का खूब शुक्र अदा करना है। हदीस शरीफ कुरान करीम के अंदर क्या है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि तुम शुक्र करो अल्लाह ताला तुम्हारी नेमतों को बढ़ाएंगे। तो यह इल्म भी क्या है, ये अल्लाह ताला की एक नेमत है। इल्म की तौफीक मिलना ये अल्लाह ताला की नेमत है। तो अगर आप लोगों को, आप तमाम तलबा को पढ़ने की तौफीक मिल रही है, मुझे पढ़ाने की तौफीक मिल रही है, तो हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है, अल्लाह ताला से खूब मांगना है, अल्लाह ताला से जो है वो इस्तिकामत मांगनी है। देखें, सबसे पहली बात तो ये समझें, हदीस शरीफ के अंदर है इन नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार किस पर है, नियत पर है। हम समझते हैं कि नियत करना बहुत मामूली सा अमल है, बहुत छोटा अमल है नियत करना। जिस अमल की कमी इंसान के जहन के अंदर आ जाए, समझ लो वो बंदा उस अमल से महरूम हो गया। अब अगर किसी के जहन में किसी भी अमल की कमी होगी तो अल्लाह ताला उसको उस समझ लो काम की तौफीक नहीं देंगे, या उसको उस काम की तौफीक नहीं मिलेगी। मिसाल के तौर पे कुछ लोगों के जहन के अंदर सुन्नत गैर मुअक्किदा, वो बहुत ही मामूली सा अमल समझते हैं, सुन्नत गैर मुअक्किदा। तो जब वो इसको मामूली समझते हैं, असर से पहले की सुन्नतें हो गई, सही, इशा से पहले की सुन्नतें हो गई, अब वो इसको मामूली समझते हैं तो उनको वो करने की तौफीक नहीं मिलती। इसी तरह मिसाल के तौर पे कुछ लोग वो कुरान करीम की तिलावत करने को मामूली समझते हैं, जो कुरान करीम की तिलावत की तौफीक भी नहीं होती। कुछ लोग नफिल पढ़ने को मामूली समझते हैं तो नफिल पढ़ने की भी तौफीक नहीं होती। तो जिस अमल की कमी आपके जहन के अंदर आ जाएगी, आप उस अमल से महरूम हो जाओगे। अब मिसाल के तौर पे नियत करना ये भी एक अमल है, अगर इसकी कमी आपके जहन के अंदर आ गई तो आप यकीनन नियत करने से महरूम हो जाओगे। उमूमन लोगों के जहन के अंदर नियत क्या है, वो समझते हैं कि यार नियत तो कुछ भी नहीं है, असल तो अमल है। नियत क्या है? नियत तो बस एक इरादा है, कर लिया तो अच्छी बात है, नहीं किया तो कोई बात नहीं। जबकि नियत, कोई बंदा किसी काम की करता है तो अल्लाह ताला उस काम के करने पर पूरा अजर नामाए अमाल में लिख देते हैं। अगर मिसाल के तौर पे आप में से किसी बंदे ने अभी यहाँ बैठकर पूरा कुरान करीम की तिलावत करने की नियत करी कि मैं इंशाअल्लाह कल के दिन मेरा पक्का इरादा है मैं कुरान करीम की, पूरे कुरान करीम की तिलावत करूंगा, तो अभी इस नियत करने के ऊपर उस बंदे को पूरे कुरान करीम की तिलावत का सवाब मिल जाएगा। तो नियत करना कोई मामूली अमल तो नहीं है कि अल्लाह ताला, अगर मामूली अमल है तो अल्लाह ताला एक अमल के ऊपर उसके ना करने पर करने का सवाब दे रहे हैं, तो मामूली अमल तो नहीं है ना। तो नियत करना ये एक बहुत बड़ा अमल है, और हमारे अंदर नियत करने के अमल की बहुत, यानी कि हम उसको बहुत कम समझते हैं, कमतर अमल समझते हैं इसको। जैसे कि मिसाल के तौर पे अब तहज्जुद पढ़ना है, हम समझते हैं कि तहज्जुद पढ़ना अमल है, और उसकी यानी कि हम, यानी कि रात को सोने वाले होते हैं ना, देखो एक चीज शैतान को पता है कि भाई ये कितना बड़ा अमल है ना, शैतान को अंदाजा है इस बात का कि नियत करना बहुत बड़ा अमल है, तो वो किसी भी काम की आपको नियत करने ही नहीं देगा। हमें तो अंदाजा नहीं है ना कि नियत कितना बड़ा बड़ा अमल है, लेकिन शैतान को अंदाजा है कि नियत कितना बड़ा अमल है। तो हमें किसी काम की शैतान नियत करने नहीं देगा। जैसे हम नियत करने का इरादा करेंगे कि हमें भाई ये वाला काम करना है, शैतान हमारे सामने फौरन इतने सारे उजर का अंबार लगा देगा, इतना सारा अंबार लगा देगा कि भाई तुम कैसे करोगे, तुम्हारे बस में नहीं है, तुम नहीं कर सकते। इस तरह की बातें शैतान आपके ध्यान के अंदर डालना शुरू कर देगा। मिसाल के तौर पे
تہجد پڑھنا عمل ہے. اب اگر آپ رات کو سونے سے پہلے تہجد کی نیت کرو گے نا تو شیطان کیا بولے گا؟ تہجد میں کیسے اٹھو گے تم تو اٹھ ہی نہیں سکتے. اٹھو گے تو نیند خراب ہوگی, نیند پوری نہیں ہوگی, صبح آفس جانا ہوگا, فلاں کام ہوگا. اتنے سارے عذر کی لسٹ آپ کے سامنے رکھ دے گا کہ آپ وہ کام نہیں کر سکو گے, نیت ہی نہیں کر سکو گے آپ اس کام کی. تو اگر آپ نے کوئی بھی کام کرنا ہے, کوئی بھی کام, سب سے پہلا کام آپ نے, بھلے آپ کے سامنے اس کام کے کرنے کے 1000 عذر موجود ہوں, 1000 مجبوریاں موجود ہوں, صحیح, آپ کے اندر اس کام کے کرنے کی استطاعت نہ ہو, ان سب چیزیں ہونے کے باوجود آپ نے سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس کام کی نیت کرنی ہے. نیت کرو گے شیطان کی کمر توڑ جائے گی. تو سب سے پہلا کام, کسی بھی کام کو شروع کرنے سے پہلے آپ نے اس کام کی نیت کرنی ہے. اب آپ لوگ پکے طور پہ ارادہ کریں, پکے طور پہ نیت کریں کہ روزانہ جب بھی آپ سونے لگیں گے آپ نے سب سے پہلا کام سونے سے پہلے یہ کرنا ہے کہ آپ نے تہجد پڑھنے کی نیت کرنی ہے. یہ مت سوچئے گا کہ میں تہجد کیسے پڑھوں گا, کس طرح پڑھوں گا, میں صبح کس طرح اٹھوں گا, میرے اندر اٹھنے کی طاقت نہیں ہے. یہ سب باتیں نہیں سوچنی, صرف آپ نے پکے ارادے کے ساتھ نیت کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ میں نے نیت کری ہے, اب بس اٹھانا آپ کی ذمہ داری ہے. تو کوئی بھی عمل ہو, اس عمل کرنے سے پہلے آپ کو اس عمل کی نیت کرنی ہے. اب جیسے کہ مثال کے طور پہ یہ آپ عالم کورس شروع کر رہے ہیں, بھائی اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس میں آپ کا کوئی کمال نہیں, نہ میرا کوئی کمال ہے, صحیح. اب ہم یہ پڑھ رہے بھی ہیں, پڑھا رہے بھی ہیں. اب عرصہ ہے بہت لمبا, صحیح, مختصر عرصہ نہیں ہے, لمبا عرصہ ہے. اب جب آپ یہ کام کرنا شروع کریں گے, اب ماشاء اللہ سے آپ نے تو نیت کر لی ہے بھائی, آپ نے تو نیت کر لی کہ انشاءاللہ یہ کام کریں گے اور پورا کریں گے, صحیح. تو اب جب آپ نے یہ نیت کر لی, یہاں پہ آ کے شیطان کی کمر ٹوٹ گئی. نیت کر لی ہے, اب مجھے اس کو یہاں سے کچھ بھی کر کے ہٹانا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے نیت کر لی. جب بندہ نیت کرتا ہے تو اللہ کی مدد ساتھ ہو جاتی ہے, صحیح. تو اب آپ نے نیت کر لی کہ بھائی یہ کتنا بھی لمبا عرصہ, شیطان تو دکھائے گا کہ بھائی اتنا لمبا عرصہ ہے, صحیح. شیطان تو دکھائے گا کہ بھائی بہت لمبا عرصہ ہے, کیسے آپ اتنا لمبا عرصہ پڑھو گے, آپ کے اندر پڑھنے کی اتنی طاقت ہی نہیں ہے, کس طرح پڑھو گے آپ. تو دیکھیں وقت جو ہے نا, اب ہمارے سامنے مثال کے طور پہ کسی کی عمر یہاں پہ 20 ہوگی, کسی کی 40 ہوگی, کسی کی 30 ہوگی, ہے کتنا لمبا عرصہ گزر گیا ہے, کیا ہمیں پتہ چلا؟ ہماری زندگی کا کتنا بڑا عرصہ گزر گیا ہے, نہیں پتہ چلا. تو یہ عرصہ یہ کیا ہے, یہ تو قیمتی بن رہا ہے, کوئی ضائع تھوڑی ہو رہا ہے. یہ عرصہ کیا ہو رہا ہے, کام کا آ رہا ہے, کام کا بن رہا ہے, یہ تیاری ہو رہی ہے ہماری آخرت کی ہے. تو یہ عرصہ جیسے کہ مرتے وقت جو ہے نا انسان کو وہ حسرت ہوتی ہے. کچھ لوگوں کو تو نیک لوگ ہوتے ہیں نا, ان کو مرتے وقت بعض اوقات کچھ اعمال کی حسرت ہوتی ہے کہ کاش میں یہ عمل بھی کر لیتا. تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں نا کہ آپ اس وقت حسرت نہ کریں تو ابھی سے مرنے سے پہلے اس کی تیاری کر لیں, صحیح. تو گویا کہ یہ عمل جو ہے نا, یہ آپ کے مرنے سے پہلے جو حسرت ہوتی ہے نا, یہ آپ کو اس کی تیاری کے لیے آپ کو یہ عمل کیا اللہ تعالیٰ کروانا ہے آپ سے. تو سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے, سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے کوئی بھی کام کرنا اس کی نیت کرنی. آپ ماشاء اللہ سے یہ پڑھنا کا ارادہ کیا ہے تو بس اب آپ نے مضبوطی کے ساتھ یہ نیت کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ توفیق دیں کہ انشاءاللہ میں پورا کورس کروں گا انشاءاللہ العزیز, اور اللہ تعالیٰ آپ سے پورا کورس کروائیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ تمام طلباء کو عالم با عمل بنائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو عالم با عمل بنائے, مجھے بھی عالم جو با عمل بنائے, صحیح. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سب سے دین کی خدمت کا کام ہے. تو سب سے پہلا کام کیا ہے کہ آپ نے نیت کرنی ہے اور یہ عمل شیطان کرنے نہیں دے گا, صحیح. اور نیت مضبوط کرنی ہے کہ بھائی یہ کام کرنا ہے تو کرنا ہے.